Welcome to Sarhad Yunani Tibia Medical College. भंगरा बालों को लंबा करने के लिए, उसे काला करने के लिए बड़ा मशहूर है। इसका रोगन बनाया जाता है। लेकिन आप देखेंगे कि भंगरा के सिर्फ यही एक फायदा नहीं है, और बहुत सारे अच्छे और बहुत उम्दा किस्म के अफाल भी भंगरा अंजाम देता है। आइए इसकी तफसील जानते हैं। भंगरा को उर्दू में भंगरा ही कहते हैं। इसका अंग्रेजी नाम फाल्स डेजी है। लातिनी में इक्लिप्टा अल्बा कहते हैं। एक दूसरा प्लांट आता है इक्लिप्टा प्रोस्टेटा, दोनों में मामूली फर्क है। संस्कृत में भृंगराज, मराठी में भृंगराज और माका भी कहते हैं। गुजराती में भंगरा या भंगरू, पंजाबी में मुकुंद बाबरी। ये एक छोटा 30 से 40 सेंटीमीटर ऊंचा पौधा होता है, बहुत ज्यादा ऊंचा नहीं होता, जो बागों और खेतों में खास तौर से पानी की जगह पर उगता है। हालांकि ये हर मौसम में उग जाता है, लेकिन अक्सर बरसात में नमू पाता है। पौधे का ज्यादातर हिस्सा जमीन पर बिछा रहता है, इसीलिए इसके एक किस्म जो है इक्लिप्टा प्रोस्ट्रेटा, और कभी जमीन से लगी गांठों के नीचे जड़ें भी निकल आती हैं। जो हिस्सा जमीन में लगा रहता है वहाँ पर गांठें जो होती हैं उनमें जड़ें भी आ जाती हैं, और कुछ टहनियां जो है ऊपर 30 से 40 सेंटीमीटर ऊंची उठती हैं। यही है भंगरा। तना शाखदार होता है। यह आपको बाएं जानिब देख रहे हैं बहुत करीब से भंगरा। इसकी पत्तियां खास वाज़ेह हैं। यह आपको थोड़ा दूर से पौधा नजर आ रहा है, टहनियां नजर आ रही हैं, और जमीन में पड़ा हुआ ये पौधा रहता है, और कुछ टहनियां जो है वो ऊपर उठ जाती हैं। ये तना शाखदार गोल होता है, जामुनी रंग का होता है, और उस पर रोए पाए जाते हैं। बल्कि पूरे पौधे के हर हिस्से में बारीक बारीक रोए होते हैं। आप देखेंगे, बड़ा करीब से बताते हैं आप इसको। आप ये देखिए, उसकी एक शाख है, और इस पर जो रोए हैं वो आपको नजर आ रहे हैं। पत्तियों पर जो रोए हैं वो नजर आ रहे हैं। बल्कि फूल की तरफ आप गौर करें, फूल के लिए जो टहनी बनी हुई है उस पर भी बहुत सारे रोए पाए जाते हैं। तो पूरे पौधे पर इसके रोए पाए जाते हैं। पत्ते, इसके पत्ते लंबूतरे नोकदार होते हैं, भाले के जैसे। ये यहाँ पर आपको नजर आ रहा होगा, 1 से 3 सेंटीमीटर, जिन पर 6 या 8 बल्कि ज्यादा भी बहुत हल्के दंदाने होते हैं। अगर आप गौर करें तो यहाँ पर आपको दंदाने नजर आएंगे। यहाँ पर एक दंदाना है, यहाँ पर है, यहाँ पर है। बहुत हल्के हल्के दंदाने इसमें होते हैं। नीचे ऊपर की पत्तियां जोड़ी में, यानी एक दूसरे के ऊपर जो 2 पैर लगती हैं, एक दूसरे से 90 दर्जे पर रहती है, मुखालिफ सिमत में रहती। पत्तों के दोनों जानिब रोए होते हैं। आप इस पत्ते में भी आप देखेंगे कि बहुत बारीक बारीक रोए नजर आ रहे हैं। पत्ते तने से बराह रास्त निकलते हैं। कोई डंठल नहीं होती कि एक डंठल होगी, ये डंठल है फिर पत्ता आएगा, इस तरह की कोई बात नहीं है। बल्कि बराह रास्त आप यहाँ पर गौर कर सकते हैं कि तने से पत्ता बराह रास्त निकलता है। मजा थोड़ा कड़वा और तेज होता है, चरपरा होता है। अनार और तुलसी के पत्तों से मुशाबिहत बास किताबों में लिखी है, लेकिन ये गलत है। यहाँ आप देख रहे हैं, यह आपको भंगरा का पत्ता नजर आ रहा है। इसकी शक्ल आपने करीब से देखी, नोकदार लंबूतरी किस्म का। ये जो है दूसरा, ये तुलसी का पत्ता है। आप समझ सकते हैं कि तुलसी के पत्ते और भंगरा के पत्ते में क्या फर्क है। और ये है जो अनार के पत्ते हैं, ये कुछ करीब से पत्ते हैं। डंठल के हिस्सा जो जुड़ा रहता है वो थोड़ा मोटा हो जाता है, लेकिन पूरा बाकी पत्ता जो है वो नेजे के जैसे नजर आता है। ये पत्ते का पिछला हिस्सा है। ये आप देख रहे हैं, शाखें रोएदार। फूल तन्हा सफेद फूल, अक्सर जो है वो एक सॉलिटरी फूल लगता है, जो आपको बाएं जानिब नजर आ रहा है। छोटा फूल होता है, बस 6 से 8 मिलीमीटर उसका कुत्र होता है। कभी कभी 2 से 3 फूल भी शाखों के गांठों पर लगते हैं। सूरजमुखी के फूल की मानिंद छोटे छोटे सफेद पंखड़ियों वाले कई दायरा नुमा कतार में फूल लगते हैं। ये आप देखेंगे, ये एक कतार हुई दायरे की, फिर ये दूसरी कतार है। इसको आइए हम करीब से देखते हैं। यहाँ आप गौर कीजिए, पंखड़ियां हैं सफेद सफेद किस्म की, और यहाँ पर फूल बने हुए हैं। ये एक कतार दायरे की है, फिर उसके बाद दूसरी कतार दायरे की, और ये अभी कलियां हैं जो अभी फूल बनना है बीच में। जुलाई से अक्टूबर के दरमियान में फूल लगते हैं। फूल जब बारावर हो जाते हैं तो पहले इस तरह से बड्स लगते हैं जो हरे हरे होते हैं। आपको करीब से नजर आ रहा होगा, यहाँ पर छोटे छोटे फल बन गए हैं। ये जितने आपको नजर आ रहे हैं ये सब एक एक फल हैं। यहाँ पर ये एक एक फल है। शुरू में हरे और बाद में स्याही माइल ब्राउन हो जाते हैं। यहाँ आपको नजर आ रहे होंगे स्याही माइल। ये जो एक है ये तन्हा एक फल है, इसमें तुख्म भरे होंगे। ये है तुख्म। इसके बीज
कासनी के बीजों के तरह होते हैं, मगर इससे छोटे और मुसल्लस नुमा होते हैं। आइए मैं आपको करीब से बताऊं इन बीजों को। यह है बहुत ही करीब से मैग्निफाइड इमेज है। एक बीज जो होता है वो इस तरह से सौंफ की तरह नजर आता है, मखरूती शक्ल का। यह कुछ हल्का नजर आ रहा है, हालांकि ये बहुत गहरे रंग का हो जाता है। और इसके सामने ही आप देखें, ये कासनी के बीज हैं और ये भंगरा के बीज है। इसके इस्तेमाल होने वाले अज्जा, इसका पूरा पौधा इस्तेमाल होता है, टहनियां, फल, पत्ते, फूल, सब चीजें। फल इसीलिए इसे कहा जाता है कि इसका पंचांग इस्तेमाल होता है, लेकिन आम तौर से पत्तियां और जड़ इस्तेमाल होती है। जड़ मुकव्वे बाह मानी जाती है। ये कुछ सूखा हुआ भंगरा है और यहाँ पर आपको कुछ ताजा भंगरा नजर आ रहा है। बाजार में दस्तयाब इसी शक्ल में होता है। आइए इसका बॉटेनिकल डायग्राम देखते हैं। यह है बॉटेनिकल डायग्राम। पूरा फूल का खोशा, फल और उसका बीज। इंडो पाक में कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? ये सब जगह उग जाता है। इंडो पाक में सब जगह उगा नजर आता है, खासतौर से मद्रास, मशरिक व मगरबी पंजाब, पाकिस्तान। ये पूरा जो इलाका आप देख रहे हैं दुनिया में अक्सर ममालिक में उगता है। हल्के सब्ज बताए गए क्योंकि सब जगह ये कमोबेश नजर आता है। लेकिन नेपाल, बांग्लादेश, थाईलैंड, ब्राजील, ये जो ऐसे इलाके हैं जहाँ पर ये काफी ज्यादा तादाद में नजर आता है। भंगरा खुदरा तौर से उग जाता है। जहाँ उगता है वहाँ उसके बीज फिर गिर जाते हैं पुख्ता होने के बाद, और वहीं पर फिर नए साल में नए पौधे निकलते हैं। आइए भंगरा के अफाल व खवास पे बात करते हैं। भंगरा का जो खास फ़ैल हमेशा से याद किया जाता है, हुक्मा और वैद हजरात भी काफी याद करते हैं, वो है इसे बालों के लिए, बालों को रंगने के लिए, काला बनाने के लिए और लंबा करने के लिए। लेकिन आप ध्यान दीजिए कि उसके कितने और फायदे हैं। सबसे पहले नफा खास। इसका नफा खास ये है कि ये मुकव्वे बाह है, और खास तौर से इसका तुख्म जो है वो कव्वे बाह है, बाह को तक़वियत देता है। आइए इसके मशहूर अफ़ाल व खवास पर बात करते हैं। ये मुकव्वे बाह है, बाह को तक़वियत देता है। मुसफ़्फ़ी खून है, इसका भी बाह बेहतरीन इस्तेमाल है खून की तस्फ़िये के लिए, खून की सफाई के लिए। ये मुकव्वे बसर है, आंखों की रोशनी को तेज करता है। कासिर रिया है, गैस की तकलीफ और नाफे खूलन में तो बहुत ही बेहतरीन असर है इसका। ये मुहल्लिल आराम है, वर्मों को तहलील करता है, सूजन को कम करता है। मुतव्विलो वो मुसव्विदे शार है, आसान किए देता हूँ, तूल देने वाला यानी लंबा करने वाला, मुसव्विद काला करने वाला। जो बालों को, शार बाल को कहते हैं, बालों को तूल भी देता है और उसे काला भी करता है। आइए इन अफ़ाल ख़वास की बुनियाद पर अब इसके मौक़े और इनकी तरकीबें जानते हैं। मुकव्वे बाह होने की हैसियत से तक़वियत बाह और तक़वियत बदन दोनों के लिए इसका तुख्म इस्तेमाल होता है। इसके अलावा आम जिस्मानी कमजोरी, लागरी, बहुत दुबला पतलापन, नकाहत की जो हालत है उसमें इसे और खास तौर से तुख्म का इस्तेमाल होता है। एक नुस्खा यहाँ बता दिया गया है, बर्ग भंगरा 1 तोला, हमरा 1 तोला तिल। ये बहुत मुकव्वी है, ये बड़ा एक कामयाब नुस्खा है। ज़ोफ़े बाह, जिरियान मनी, किल्लत और रिक्कत मनी, पतलापन, कसरत एतलाम, बार बार एतलाम का होना, इसमें इस्तेमाल किया जा सकता है। तरीका इस्तेमाल भंगरा के इस्तेमाल का यही रहेगा कि या तो इसके खुश्क पत्तों का पाउडर बना लें, खुश्क पत्तों ही नहीं बल्कि पंचांग इसका इस्तेमाल किया जाता है। पूरा पौधा दवान इस्तेमाल है, इसलिए पूरे पौधे का सफूफ बना लिया जाता है, साए में खुश्क किया जाता है ताकि इसके दवाई खवास बाकी रहें। इसका जोशांदा बनाया जा सकता है और इसके अलावा इसकी गोलियां भी तैयार की जा सकती हैं। खास तौर से तुख्म जो है वो मुकव्वे बाह है। ये मुसफ़्फ़े खून माना गया है। अमराज फसाद खून, खास तौर से बुसूर, फोड़े फुंसी की तकलीफें, शरा जिसमें पित्ती उछलती है, ददुरे पड़ते हैं जिस्म पर, जुज़ाम की कैफियत, जरब इक्का और मुख्तलिफ किस्म के जिल्दी अमराज में इसे इस्तेमाल किया जाएगा। तरीका वही रहेगा, या तो मुकामी तौर से जगह पर जमात करें, जोशांदा इस्तेमाल करें या इसका पाउडर इस्तेमाल करें। ये नाफे अमराज जिल्दिया है। जिल्दी अमराज में बरस बहक, सफेद दाग का मर्ज, बहक, ऐसे सिर्फ हल्के निशानात पड़ जाते हैं जो असल में रंगत नहीं बदलती, ऐसे मर्ज को दाव बहक कहते हैं। दाव सालब, जब किसी एक जगह पर बाल चले जाते हैं, बालचर जिसे कहा जाता है। दाद, खुजली की बीमारी, जरब इक्का, इन सब में इसे बेहतरीन जमात के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। खज़ाइनुल अदविया में एक बड़ी मशहूर और मुस्तरद किताब है, बहुत सारी तरकीबें इसकी दी गई है कि आप मुकामी तौर से जिल्दी अमराज में कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। मुकव्वे बसर है, खास तौर से इसका तुख्म जो है मुकव्वे बसर माना गया है। बीनाई और समात दोनों के लिए काम करता है और इसके लिए इसे कुतूरन इस्तेमाल करते हैं। आशुब चश्म में इस्तेमाल किया जाता है तो कतरे के तौर पर इस्तेमाल करेंगे। जोशांदा है, सुफूफ है, गोलियां हैं। कासिर रिया
ہے اور نافع قولنج ہے. اس کے لیے ریاحی تکلیف، درد شکم ریحی ہو، نفخ ہو، تبخیری کیفیت ہو، گردے کا درد ہو، ریحی، تمام ریحی قسم میں اور مختلف قولنج میں اس کو استعمال کر سکتے ہیں. قولنج مروڑ کو کہتے ہیں. 10.5 ماشا فوراً آرام دیتا ہے. قولنج میں مروڑ میں آرام دے دے گا. اس کے علاوہ اور بھی کئی نسخے ایسے بتائے گئے ہیں کتابوں میں جو پرانے سے پرانے درد شکم میں فائدہ کر سکتے ہیں. ترکیب یا تو گولی بنا لیں یا اس کا رس استعمال کریں، جوشاندہ تیار کریں، صفوف استعمال کریں. یہ محلل آرام ہونے کی حیثیت سے آپ اسے مختلف امراض اتحال، صلابت اتحال، عزم جگر، یعنی مختلف قسم کے جو احاشا ہیں، ہمارے شکم کے جو اعضاء ہیں، ان کی سختی اور امراض میں اسے استعمال کریں گے. خصوصاً جڑ کا مقامی لیپ بنایا جاتا ہے. باقی جو دیگر طریقے استعمال کے بتایا گیا وہ ہے گولیاں بنا سکتے ہیں، رس لے سکتے ہیں، جوشاندہ تیار کر سکتے ہیں. سارے قسم کے اعضاء شکم کے امراض میں ان کی صلابت ہو، ان کا ورم ہو، ان کا عزم ہو، ہیپیٹومیگلی جسے کہا جائے گا، ان سارے امراض میں اسے استعمال کر سکتے ہیں. یہ متول و مسود شعر ہے، یعنی بالوں کو طول دیتا ہے، لمبا کرتا ہے اور کالا کرتا ہے. شعر بالوں کو کہتے ہیں. یہ جو اصطلاحات استعمال ہوتی ہے، متول ہے، مسود ہے، ایسا لگتا ہے کہ بڑی مشکل الفاظ ہیں، لیکن اسے آپ پڑھیے، اسے سمجھیے، تاکہ جب آپ آگے کے کتابوں میں آپ اس کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو یہ اصطلاحات سامنے آئیں گی. وہاں یہ آسانی ہو جائے کہ آپ کو پہلے سے معلوم رہے کہ متول کسے کہتے ہیں، مسود کسے کہتے ہیں. تو بالوں کے لیے تو بہت مشہور ہے، بلکہ افریقی ممالک میں بس اسی ایک فائدے کے لیے بھنگرا استعمال کیا جاتا ہے. بعد میں جب اور عرب اطباء نے اور خاص طور سے آیوروید نے اسے بتایا تو دیگر امراض میں بھی اس کا استعمال شروع ہوا. اطباء اور ویدوں نے جوشاندہ، صفوف اور روغن بنانے کے بعد بہت سارے کتابوں میں ذکر کیا ہے. استعمال کا طریقہ یہی کہ یا تو تیل بنائے اس کا بالوں میں ڈالنے کے لیے، اسے مالش کرے روغن کے طور پر. جوشاندہ ہے، صفوف ہے، جو اس کے خاص استعمال کے طور پر یا خاص افعال کے طور پر جن کا ذکر نہیں ہے، لیکن آپ دیکھیں گے بڑے کارآمد استعمال ہیں اس کے. نوزائیدہ بچے کو، اگر نیو بورن بیبی کو اگر سردی زکام ہو جائے تو اس کا رس 2 بوند قطرے کی شکل میں آپ ڈالیں اس کی ناک میں. مسکن سر درد ہے، اس کے لیے اس کا لیپ استعمال کیا جاتا ہے، پتے کا بھی اور پنچانگ کا ہی پورا پیس کر پانی میں لیپ بنا لیتے ہیں، وہ سر میں لگایا جائے تو اس سے سر درد کم ہوتا ہے. یا اس کے پانی کو، یہ جو اوپر رس کا ترکیب بتائی گئی، اس کو صعود کریں، ناک میں ٹپکائیں. یہ نافع امراض دہن ہے، منہ میں چھالے آ گئے، دانتوں میں کیڑی پڑ گئی ہے، تو اس کے پانی سے، اس کے جوشاندے سے غرغرہ کریں، کلی کریں. عقرب گزیدہ، یعنی جب بچھو نے کاٹا ہے تو اس مقام پر اس کا ضماد کریں، اس سے بھی بچھو کے زہر کی جو تکلیف ہے وہ ختم ہو جائے گی. یہ برس میں بہت فائدہ کرتا ہے. ضمادن اس کو استعمال کرتے ہیں برس داغ پر، اور لگانے کے 1 گھنٹے کے بعد اس کو دھو لیں. یہ نافع تیزابیت ہے، ایسیڈیٹی کو توڑتا ہے، اور اس کے لیے اس کا جوشاندہ استعمال کیا جاتا ہے. طریقہ بھی بہت اچھے سے بتایا گیا ہے کہ جوشاندے کو، جو اس کی مقدار بتائی جائے، آدھا کپ کھانے سے پہلے استعمال کر لیں. تیزابیت اور ایسیڈیٹی کو کم کر دے گا. یہ دمہ کے لیے بہت مفید ہے، اور اس کے لیے پورے پودے کو جلا لیا جاتا ہے اور اس کی راکھ کو استعمال کیا جاتا ہے 1 سے 2 گرام، اور کھانے کے بعد صبح شام لے. خشونت حلق میں اگر خراش ہو، ہورسنس آف وائس ہو، آواز بیٹھ گئی ہو، تو اس کے پتوں کا رس جو ہے خالص گھی میں جلا لیں، اور جلانے کے بعد اس گھی کو آپ چاٹیں. حرق و سلق یعنی جلنا، اگر کسی وجہ سے جل گیا ہے، چاہے وہ کسی پانی یا گرم تیل کی وجہ سے جل گیا ہو یا آگ سے جل گیا ہو، دونوں صورت میں اس مقام پر آپ اس کا ضماد کریں اور اس کا عرق پیا جاتا ہے. جلے ہوئے زخم کو آرام دے دیتا ہے. یہ قبض کو دور کرتا ہے، اور اس مقصد کے لیے اس کا جڑ کا صفوف استعمال کرتے ہیں. سوتے وقت یہ صفوف لیا جائے تو اس سے قبضیت بھی دور ہو جاتی ہے. کچھ آسان نسخے، خاص طور سے روغن بھنگرا بنانے کا نسخہ یہاں ترکیب دیا گیا ہے. اس کو پورا نہ پڑھتے ہوئے، اس کو پورا بیان نہ کرتے ہوئے آپ کے سامنے یہ نسخہ ہے، آپ نوٹ کر سکتے ہیں. بھنگرا سیاہ، آملہ، تل، یہ سب استعمال کیا گیا ہے. آگ میں پکایا جاتا ہے. جب پانی خشک ہو جاتا ہے تو تیل کو صاف کر کے رکھ لیتے ہیں. یہی تیل جو ہے یہ کام آتا ہے روغن بھنگرا کے طور پر. اس کا مزاج گرم خشک درجہ اول ہے. کچھ اطباء نے درجہ دوم بھی بتایا ہے. پتوں کی خوراک جو بتائی گئی ہے، یا کہنا چاہیے پنچانگ ہی
5 سے 7 ماشا اس کا استعمال ہوتا ہے، لیکن اگر صرف تخم استعمال کرنا ہو تو 1 سے 3 گرام استعمال کریں۔ اس کی مضرت، اس کا نقصان دہ اثر جو ہے یہ گرم مزاج والوں کے لیے ہے، لیکن بہرحال درجہ اول میں ہونے کی وجہ سے اتنا زیادہ نقصان نہیں کرتا، لیکن اصلاح کر لینا چاہیے یا ساتھ میں مسلح استعمال کریں جو ہے شہد، ادرک کا پانی یا مرچ سیاہ ملا لیں۔ اس کا بدل جو ہے پمبا دانہ ہے، بنولے کے بیج۔ اس کے مشہور مرکبات روغن بھنگرا بہت مشہور ہے، اور جدید دریافتیں جو اس کے پورے پودے میں حاصل کی گئی ہیں، وہ جو فائٹو کانسٹیٹوئنٹس، فائٹو کیمیکلز اس میں ملے ہیں، وہ اتنے سارے آپ کے سامنے ہیں، اور خاص طور سے یہ جو پہلی قسم ہے اس کی وجہ سے تو زہریلے اثر بھی کم ہو جاتے ہیں اس کے استعمال سے۔ اس کے علاوہ پولی پیپٹائڈ، پولی ایسیٹیلین، بہت سارے اسٹیرائڈ، الکلوئڈ، ایکلپٹن، یہ پوری فہرست آپ کے سامنے ہے، اور انہی فائٹو کیمیکلز کی بنیاد پر بہت سارے فارماکولوجیکل ایکشن، طبی اور دوائی فائدے وہ ہمیں حاصل ہوتے ہیں جو نئی اور جدید تحقیق نے معلوم کیا ہے، اور جو اثرات ان فائٹو کیمیکلز کی وجہ سے آئے ہیں اور جن کی تصدیق بہت ساری ریسرچ کے ذریعے اب ہو گئی ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ یہ اینٹی السر ہے جو پہلے ہمارے طبہ نے بھی محسوس کیا، انالجیسک ایفیکٹ بھی پہلے سے معلوم ہے، اینٹی انفلیمیٹری ہے، محلل اورام ہونے کی وجہ سے بھی کام کرتا ہے، ورموں کو تحلیل کرتا ہے، برونکو ڈائلیٹرس ہے یعنی دماغ کے اندر استعمال ہوتا ہے، ہیپیٹو پروٹیکٹیو ہے، لیور اور ارتحال کے لیے بہترین مانا گیا ہے، جی آئی ٹی ریگولیٹر ہے، قبض کو دور بھی کرتا ہے، اور اس کے پتے جو ہے اسہال کو بھی بند کر سکتے ہیں۔ ہیئر گروتھ پروموٹنگ ہے، یہ ایک بہت مشہور اور بہت پرانا اس کا اثر مانا جاتا ہے۔ اینٹی ایلوپیشیا بالچر، جو کہیں کہیں سے اگر بال نکل جاتے ہیں، ایلوپیشیا ایریاٹا بھی کہا جاتا ہے اسے، یہ ایک فہرست ہوئی۔ یہ دوسری فہرست ہے، یہ اینٹی ڈائبیٹک اثر اس میں پایا گیا ہے، ایگزیما کے لیے فائدہ ہے، اینٹی مائکروبیل ہے، اینٹی انفلیمیٹری تو ہے، اینٹی مائکروبیل ہے، مصفی خون ہے، ملیریل ہے، اینٹی ایلمنٹک ہے، پیٹ کے کیڑوں کو بھی مارتا ہے، اینٹی آکسیڈنٹ اثر بھی پایا جاتا ہے، امیونو ماڈیولیٹر بھی ہے، اینٹی کینسر بھی اس میں اثرات پائے گئے ہیں۔ یہ ساری چیزیں تحقیق ہے، یہ میں آپ کو سارے پیپرز آپ کو بتائے جا سکتے ہیں کہ کہاں سے اور کس طرح سے تحقیق کی گئی اور کیسے اس پر ریسرچ کرنے کے بعد یہ نتائج اخذ کیے گئے۔ یہ اینگزیولائٹک ہے، اسٹریس کو کم کرتا ہے، یہ اینٹی ہائپرٹینسیو بھی ہے، پریشر کو بھی کنٹرول کرتا ہے، ہائپو کولیسٹریمیا کرتا ہے، مطلب چربی کو کم کرتا ہے، ڈائیوریٹک ہے، پیشاب لاتا ہے، نیورو پروٹیکٹیو ہے یعنی اعصاب کو تقویت دیتا ہے، اس کی حفاظت کرتا ہے، اور نووٹروپک ہے۔ یہ ایک خاص بات آپ دیکھیں گے، اس سے ذہانت بڑھتی ہے، جیسے ہم نے برہمی کے لیے پڑھا تھا کہ وہ نووٹروپک ایک ڈرگ ہے، یہی اثر کچھ بھنگرا میں بھی پایا جاتا ہے۔ یہ اینٹی ایپیلیپٹک بھی پایا گیا ہے، یعنی اس سے مرگی اور سرا کا مرض جو ہے اس میں بھی ام الصبیان، بچوں کی مرگی میں بھی اس سے کام لیا جا سکتا ہے۔ اور یہ میں نے کہا تھا اسنیک بائٹ کے لیے یہ جو فائٹو کیمیکل ہے، یہی اسنیک بائٹ میں اس کا بہت مؤثر اثر دیکھا گیا ہے۔ اتنی ساری تصدیق شدہ تحقیقات کے بعد بھی بھنگرا کو صرف بالوں کی دوا سمجھنا ہماری نادانی ہے۔ قدرت نے بہت سارے دیگر اثرات بھی اس میں چھپا رکھے ہیں۔ جدید تحقیقات نے اس پودے پر تحقیق کرتے ہوئے کافی کچھ آپ کے سامنے کر دیا ہے۔ ہم اطباء بھنگرا کو قدرتی حالت میں مناسب نسخوں میں استعمال کر کے انسانیت کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں۔ قدرتی حالت میں آپ جانتے ہیں ہم سب قدرتی طور پر استعمال کرتے ہیں۔ کیمیکل ڈرگز جو ہے وہ ایلوپیتھی اور ماڈرن ڈرگز کا حصہ ہے، اس سے بہت سارے سائیڈ ایفیکٹ، ٹاکسک ایفیکٹ سامنے آتے ہیں، لیکن ہم قدرتی طور سے استعمال کرنے کا ملکہ رکھتے ہیں اور اسی پر ہمارے اعتماد بھی ہے، تو مناسب نسخوں میں اسے استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ ہے آپ کے سامنے کچھ ایسے پیپر جو نیشنل لائبریری آف میڈیسن میں پرنٹ ہوا ہے۔ یہ دوسرا پیپر ہے جس میں کیمیکل کمپوزیشن اس کے معلوم کیے گئے، فارماکولوجیکل ایکٹیویٹیز بھی سامنے معلوم کی گئی ایکلپٹا البا کی۔ یہ سارے جو خواص آپ کے سامنے ہیں یہ ہے ایکلپٹا البا یعنی بھنگرا کے، اس کا لنک بھی آپ کو بتا دیا جائے گا۔